अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरिक़ वस्ता में अमेरिका, इसराइल और ईरान के दरमियान जंग के शोले मज़ीद भड़कते जा रहे हैं। ख़ासतौर पर अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान के ऊपर मुसलसल हमलों का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता 72 घंटों के दौरान इसराइल ने और अमेरिका ने मिलकर ईरान के अंदर बड़े पैमाने पर हमले किए हैं। उनके मुताबिक तकरीबन 200 से ज़ायद अहदाफ को निशाना बनाया गया है, जिनमें उन्होंने ये कहा है कि ईरान के IRGC के जो मुख्तलिफ ठिकाने हैं उनको निशाना बनाया गया। इसके बाद उन्होंने ये कहा कि जितने मिज़ाइल लॉन्चर्स हैं उनको निशाना बनाया गया, मिज़ाइल डिफेंस सिस्टम से उनको निशाना बनाया गया है, लॉन्ग रेंज मिज़ाइलों को के जो वो हैं ठिकाने हैं उनको निशाना बनाया गया है। और साथ साथ ये भी कहा गया है अमेरिका और इसराइल की जानिब से, खासतौर पर अमेरिका की जानिब से, कि जो बंकर बस्टर बम्स हैं B-2 बम्बार तैयारे के ज़रिए उनको गिराया गया है उन अंडरग्राउंड मिसाइल सिटीज़ के ऊपर, ताकि उनको तबाह किया जा सके। बहरहाल ये तमाम तर कार्रवाई की गई है अमेरिका की जानिब से, लेकिन ईरान की जो जवाबी कार्रवाई है वो भी बेमिसाल है। ईरान इस वक्त जो है ये कहा जा रहा है कि 40 ममालिक के साथ कन्फ्रंट कर रहा है पूरी दुनिया के अंदर, यानी 40 ममालिक का नेक्सस बना हुआ है और ईरान एक तरफ खड़ा है और वो इन तमाम ममालिक को टफ टाइम दे रहा है। उनमें से ये जो 40 ममालिक की जो बात की जा रही है, उनमें ये ममालिक जो हैं वो मुख्तलिफ रोल प्ले कर रहे हैं अमेरिका के लिए और इसराइल के लिए, यानी सहूलत कारी की जा रही है। इसके बावजूद ये कहा जा रहा है कि ईरान जो है उन तमाम ममालिक को टफ टाइम दे रहा है। और अब सूरत हाल ये हो गई कि ईरान ने इसराइल के अंदर गुज़िश्ता 48 घंटों के दौरान की जब हम बात करते हैं तो बड़े पैमाने पर हमले किए गए हैं। इसराइल के मुख्तलिफ शहरों को निशाना बनाया गया है, हाई राइज बिल्डिंग्स को निशाना बनाया गया है, जिसके नतीजे में बड़े पैमाने पर इसराइल के अंदर तबाही फैली है। और इसके साथ साथ ईरान की जानिब से मशरिक़ी वस्ता के खित्ते के अंदर जो अमरीकी बेसिस हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है। बहरीन, ख़ास तौर पर बहरीन के अंदर जो अमरीकी ठिकाने हैं, अमरीकी नेवल फ्लीट है, वो मुसलसल निशाना बनता जा रहा है ईरानी ड्रोन्स का। इसके साथ साथ दीगर ममालिक के अंदर भी। और इस दफ़ा जो कार्रवाई की गई है, गुज़िश्ता रात के दौरान जो बड़ी कार्रवाई की गई है वो अरबील के अंदर की गई है, यानी जो कुर्दिस्तान है, इराकी कुर्दिस्तान, उसके अंदर एक बहुत बड़ी कार्रवाई की गई। ये कार्रवाई क्यों की गई? ये कार्रवाई इसलिए की गई है कि गुज़िश्ता दिन हमने देखा कि अमेरिका के जो कार्गो तैयारे हैं वो कुर्दिस्तान रीजन में धड़ाधड़ वहाँ पर दाखिल हो रहे थे। अमेरिकी सदर जो ट्रंप है उसने ये कहा है कि हम जो है ज़मीनी फोर्सेस जो है इन करने की कोशिश करेंगे, ख़ासतौर पर ये जो पेशमर्गा फोर्सेस हैं कुर्दिस्तान के, उनको ईरान के अंदर दाखिल करके उनको असला देकर उनके ज़रिए ईरान के कुर्दिस्तान के अंदर कोई डिस्टेबलाइजेशन लाने की कोशिश करेंगे। इस हवाले से हमने देखा कि कुर्दिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ ईरान मुखालिफ फोर्सेस हैं उन्होंने भी एक तो ट्रम्प से उनके जो सरबराह हैं उन्होंने बाकायदा टेलीफोनिक बातचीत भी की। उसके बाद उन्होंने कहा कि हम अपनी ज़मीन को वापस ले लेंगे, हम ईरान से आज़ादी हासिल करेंगे। तो इसके बाद आज ईरान ने एक बहुत बड़ी कार्रवाई की है और पेशमर्गा ये जो फोर्सेस है उनके ठिकानों को बिल्कुल लेवल टू लैंड कर दिया है, ज़मीन के बराबर कर दिया है। ये बहुत बड़ी कार्रवाई है। और इसके साथ साथ तुर्की ने भी, मैंने गुज़िश्ता अपने व्लॉग में भी कहा था कि तुर्की ने भी ये कहा था कि हम ये जो कुर्द फोर्सेस है उनके ये जो नकलो हमल है उनके ऊपर बराबर नज़र रखे हुए हैं, लिहाजा हम उनके ऊपर कोई भी बड़ी कार्रवाई कर सकते हैं अगर वो इस तरह की कोई एक्टिविटी करते हैं कि रीजन को डिस्टेबलाइज कर सके। क्योंकि आपको पता है कि ये जो कुर्द हैं ये ईरान के अंदर भी है, ये शाम के अंदर भी है, ये इराक के अंदर भी है और ये तुर्की के अंदर भी है। तुर्की ने अभी हाल ही में बड़ी मुश्किल से अपने मुल्क के अंदर मौजूद उन तुर्कों को ये कुर्दों को न्यूट्रलाइज करके मेन स्ट्रीम कर तो दिया है, लेकिन शाम के अंदर जो कुर्द हैं वो अभी भी तुर्की के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। और इसके साथ साथ इराक के अंदर जो कुर्द हैं वो खतरा है। ईरान के अंदर अगर कोई डिस्टेबलाइजेशन लाई जाती है तो वो कुर्द भी तुर्की की सालिमियत के लिए खतरा हो सकते हैं। लिहाजा इस मामले में तो तुर्की जो है वो ईरान के साथ खड़ा हो सकता है आने वाले दिनों में। और इसके अलावा जो हमले किए जा रहे हैं, गुज़िश्ता जो हमला किया गया था श्रीलंकन बेस के करीब, श्रीलंकन वाटर्स के करीब जो ईरानी नेवल फ्लीट के ऊपर जो हमला किया गया था, उसके बाद आज एक बहुत बड़ी कार्रवाई की गई है ईरान की जानिब से रेड सी में और अरबियन सी के अंदर, इंडियन ओशन के अंदर कार्रवाइयाँ की गई है, जिसमें खासतौर पर इब्राहिम लिंकन को निशाना बनाने का दावा किया गया है ईरान की जानिब से। और उसमें ये भी कहा जा रहा है कि इब्राहिम लिंकन को खातिर खा नुकसान पहुंचा है। उसके बाद उसको और ज़्यादा अमेरिकी फोर्सेस पीछे लेके गए हैं। तलबीब में जो हमले किए गए थे उसमें ईरान ने
کلسٹر بموں کا کلسٹر میزائلوں کا استعمال کیا ہے، جس میں روکنے کی کوشش کے باوجود ان کے اندر موجود میزائلز ہیں وہ باقاعدہ طور پر جا کے ہٹ کر گئے ہیں، اور وہ سیپریٹلی ہٹ کر گئے ہیں اور رینڈملی ہٹ کر گئے ہیں، اور انہوں نے بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے، یہ اطلاعات آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ خلیج عمان کے علاقے میں 3 ڈرونز، امریکی ڈرونز کو گرایا ہے ایران نے۔ یہ نہ صرف ایران نے اس کا دعویٰ کیا ہے بلکہ امریکی فورسز نے بھی اس کا اعتراف کیا ہے۔ ان میں سے ایک جو ہے وہ ہرمیس ڈرون ہے، اور دوسرا MQ-9 ڈرون ہے، جن کو لورستان کے علاقے میں ایران نے مار گرایا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ صورتحال ہے کہ امریکہ جو ہے وہ جب زمینی فورسز جو داخل کرنے کی کوشش کرنا چاہ رہا ہے ایران کے اندر، تو اس حوالے سے 3 رائے پائی جا رہی ہیں، یعنی امریکی اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی اس حوالے سے کافی حد تک تفریق پیدا ہو گئی ہے۔ جو پیٹ ہیگسٹ ہیں، جو کہ وزیر جنگ ہے امریکہ کے، وہ کہتا ہے کہ یہ جو فورسز ہیں ان کو داخل کرنا چاہیے۔ وزیر دفاع مارکو روبیو کہتا ہے کہ نہیں، یہ داخل کرنے کا مطلب ہے ایک طویل جنگ، اور طویل جنگ ہم اس کو ہضم نہیں کر سکیں گے۔ ٹرمپ بھی کہہ رہا ہے کہ فی الحال جو ہے وہ امریکی فورسز کو، امریکی میرینز کو وہاں داخل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جبکہ ایران نے کہا ہے کہ ہم انتظار کر رہے ہیں کہ کب یہ میرینز جو ہیں وہ ایران کے سوائلز پہ قدم رکھتے ہیں، اور اس کے بعد ہم ان کو کیپچر بھی کریں گے، ان کو قتل بھی کریں گے، اور امریکہ کے لیے ہیلپ پیدا کریں گے۔ یہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ حزب اللہ کے ٹھکانوں کے اوپر اسرائیل کے تابڑتوڑ حملے جاری ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ حزب اللہ بھی جنوبی لبنان سے شمالی اسرائیل کے اوپر بڑے پیمانے پر حملے کر رہا ہے۔ ابھی یہ اطلاعات آئی ہے کہ حزب اللہ کے جو سینئر اہلکار تھے، سینئر جو کمانڈرز تھے، جن کو انہوں نے سائیڈ لائن کر کے رکھا ہوا تھا، ان کو دوبارہ سے انہوں نے احکامات دیے ہیں کہ آپ جائیں اور دریائے لطانی کی اس سائڈ سے جا کر اسرائیل کے اوپر جو کاروائیاں ہیں اس کی کنٹرول سنبھالیں۔ یہ جو احکامات ہیں، اس کے بعد سے دیکھا گیا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیل کے اوپر بڑے پیمانے پر حزب اللہ کے حملے جو ہیں وہ ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ خلیج فارس کے علاقے میں یہ جو آبنائے ہرمز ہے، اس کو بند کرنے کا جو ایران کا دعویٰ تھا وہ ابھی بھی اسی طرح انٹیکٹ ہے، اور وہاں سے کوئی بھی جو جہاز ہے وہ ایرانی فورسز کی مرضی کے بغیر ابھی بھی داخل نہیں ہو سکتے ہیں۔ ایک گزشتہ روز ہم نے کہا تھا کہ وہاں پر امریکی آئل ٹینکر کو انہوں نے تباہ کر دیا تھا، اس کے خلیج عمان کے قریب ایک آئل ٹینکر کو وہاں پر بھی اڑا دیا تھا۔ تو ایرانیوں نے جو اپنے جو انتقام کا جو سلسلہ ہے وہ بہت تیزی کے ساتھ پورے خطے کے اندر پھیلا دیا ہے۔ ابھی یہ اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ جو برٹش جو فورسز ہیں، برٹش گورنمنٹ ہے، وہ ایران کے اندر ایک کاروائیاں کرنا چاہتی ہے۔ اگر وہ کاروائیاں شروع کرتے ہیں تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ جنگ جو ہے وہ مشرقی وسطی سے نکل کر وہ یورپ کے اندر داخل ہو گیا، اور یورپ کے اندر داخل ہونے کا مطلب ہے یہ تیسری جنگ عظیم شروع ہو گئی ہے۔ کیونکہ اس حوالے سے جنوبی کوریا کے اندر سے بھی باتیں آ رہی ہیں کہ جنوبی کوریا بھی مستقبل میں امریکہ کے جو آپریشنز ہیں اس میں شامل ہو سکتا ہے۔ انہوں نے وہاں کے حکام نے یہ کہا ہے، لیکن شمالی کوریا نے کلیئر کر دیا ہے کہ ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ایران کے ساتھ کھڑے ہو کر ہم اسرائیل کو اور امریکہ کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں۔ تو وہ ٹف ٹائم شمالی جو کوریا ہے وہ امریکہ اور اسرائیل کو تو نہیں دے گا، لیکن وہ جنوبی کوریا کو بڑا ٹف ٹائم دے سکتا ہے۔ ادھر یہ جو آذربائیجان کے اندر ہم نے دیکھا، کل بھی ہم نے اپنے ولاگ میں بتا دیا تھا کہ آذربائیجان کے اندر جو ڈرون حملہ ہوا ہے اس کے حوالے سے ایران نے کہا کہ ہم نے یہ ڈرون حملہ نہیں کیا ہے۔ بیسیکلی اب ہو کیا رہا ہے؟ ہو یہ رہا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ راس التنورہ کے اوپر بھی حملے کر رہا ہے، اسرائیل جو ہے وہ دیگر ممالک جو عرب ممالک ہیں ان کے اوپر بھی حملہ کر رہا ہے، اسی طرح انہوں نے آذربائیجان کے اوپر بھی حملہ کیا ہے تاکہ ان ممالک کو ایران کے خلاف کیا جا سکے۔ اگر ان ممالک کے جو حکمران ہیں ان میں تھوڑا سا بھی ہوش ہو، ان میں عقل ہوگی، تو وہ ایران کے خلاف کوئی اقدام نہیں کریں گے۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ یہ جو آذربائیجان کے جو سربراہ ہے علیوف، انہوں نے ایران کے اندر جو اپنی ایمبیسی ہے اس کو خالی کرنے کے احکامات دیے ہیں، اپنے جو سفارتی عملہ ہے اس کو واپس بلا لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے دھمکی دی ہے کہ اس حملے کا ہم جواب دے دیں گے اگر وہ کوئی کارروائی کرتا ہے، ایران کے خلاف کوئی محاذ کھولتا ہے اسرائیل کے کہنے پر یا اسرائیل کے بہکاوے میں آ کر۔ تو یہ ایک آپ کو بتا دوں کہ یہ ڈکٹیٹر ہے، اور بڑے عرصے سے اسرائیل کے آذربائیجان کے اندر وہ قابض ہے۔ آذربائیجان کی عوام جو ہے وہ اس کے حق میں نہیں ہے۔ اگر اس طرح کی کارروائی ہوتی ہے تو وہاں پر ایک
رجیم چینج ہو سکتی ہے ایران اگر 2-3 جوابی کارروائیاں کرتا ہے۔ بہرحال جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آئے گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس رہیں، اللہ حافظ۔